हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज 7 जून 2024 है और हम आज का डॉन एडिटोरियल जिसका टाइटल ओवर zealous स्टेट है पढ़ेंगे। एडिटोरियल पढ़ने का मकसद इंग्लिश इम्प्रूव करना, वोकेबलरी में इजाफा करना और उसके साथ साथ करंट अफेयर्स, इंटरनेशनल रिलेशंस और सोशल साइंसेस के मज़ामीन का इल्म अपडेट करना होता है ताकि आप CSS, PMS और दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को बआसानी पास कर सके। अब हम एडिटोरियल पढ़ते हैं, लेकिन उससे कबल अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट्स दीजिए और दोस्तों से शेयर करना मत भूलिए। ओवर zealous स्टेट। ओवर zealous का मतलब होता है इंतहाई सरगर्म, इंतहाई पुरजोश, इंतहाई पुरजोश रियासत। इंस्टेड ऑफ एड्रेसिंग द कोर इश्यूज, बुनियादी मसाइल से निमटने की बजाय एड्रेस का मतलब होता है डील विद, निमटना। कोर का मतलब होता है बुनियादी, मरकजी। दैट फ्यूअल डिसकंटेंट अमंग्स द सिटीजनरी, जो शहरियों में मायूसी को भड़काते हैं। फ्यूअल का मतलब होता है भड़काना। डिसकंटेंट मीन डिससेटिस्फेक्शन, मायूसी। सिटीजनरी मीन्स किसी इलाके के तमाम शहरियों के लिए लफ्ज़ बोला जाता है। The state prefers to go after those who highlight and criticize its deficiencies. रियासत तरजीह देती है उनका पीछा करने में जो उसकी कमी कोताहियों को नुमायां और उस पर तनकीद करते हैं। This is borne out by the case of कश्मीरी poet अहमद फरहाद शाह। इस बात की तस्दीक कश्मीरी शायर अहमद फरहाद शाह के केस से होती है। बेयर आउट का मतलब होता है तस्दीक करना, होना। मिस्टर शाह वॉज रिपोर्टेडली पिक्ड अप, मिस्टर शाह को खबरन उठाया गया। पिकअप का मतलब उठाना। फ्रॉम हिज इस्लामाबाद होम, उसके इस्लामाबाद वाले घर से। ऑन May 15, 15 मई को। एंड सरफेस 2 वीक्स लेटर, और 2 हफ्ते बाद सामने लाया गया। ये सरफेस का मतलब होता है सामने लाना। इन आज़ाद कश्मीर विलेज, आज़ाद कश्मीर के एक गाँव में। आफ्टर द इस्लामाबाद हाई कोर्ट वॉज अप्रोच्ड, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रसाई करने के बाद। टू सीक हिज वेयर अबाउट्स, उसका अता पता मालूम करने के लिए। वेयर अबाउट्स का मतलब होता है अता पता। द पोइट रिमेन्स इन डिटेंशन, शायर जो है वो कैद में रहता है। डिनाइड बेल, जमानत से इनकार किया जाता है उसे। एंड फेसेस अ स्लू ऑफ चार्जेस, और बहुत से इल्ज़ामात का सामना करता है। अ स्लू ऑफ चार्जेस का मतलब है बहुत से इल्ज़ाम। अ स्लू ऑफ समथिंग, अ नंबर ऑफ समथिंग। इंक्लूडिंग इन द एंटी टेररिज्म एक्ट, जिसमें इंसदाद दहशत गर्दी एक्ट भी शामिल है। हिज अपेरेंट क्राइम इज द फैक्ट, उसका बज़ाहिर जुर्म असल ये है। दैट ही पब्लिश्ड मटीरियल लिंक्ड टू द एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्ट्स, कि उसने मवाद छापा जिसका ताल्लुक हुकूमत खिलाफ एहतजाजों के साथ था। दैट हैड रॉक्ड AJK लास्ट मंथ, जिसने पिछले माह AJK से मुराद आज़ाद जम्मू कश्मीर को हिला के रख दिया। रॉक मीन शेक। विद प्रोसिक्यूटर्स अलेजिंग मिस्टर शाह इंसाइटेड हेटेड, वकलाए इस्तगासा मिस्टर शाह पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि उसने नफ़रत को हवा दी। हिज काउंसिल हैव आर्गोड, उसके वकला ने दलील दी। दैट द पोएट वाज इन इस्लामाबाद एट द टाइम ऑफ द एलिज्ड ऑफेंस इन मुजफ्फराबाद, के शायर तो उस वक़्त इस्लामाबाद था जब इल्ज़ाम लगाया जुर्म मुजफ्फराबाद में हुआ। अहमद फरहाद शाह इज़ नॉट द फर्स्ट क्रिटिकल वॉइस, अहमद फरहाद शाह पहली तनकीदी आवाज़ नहीं। टू बी डिटेन्ड फॉर सिंपली वॉइसिंग एन ओपिनियन, कि जिसे सिर्फ एक राय देने पर जेल में रखा जाए। ओवर द डेकेड्स, अशरों से। काउंटलेस पोएट्स, राइटर्स, जर्नलिस्ट्स एंड पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, बेशुमार शुअरा, लखारी, सहाफ़ी और सियासी सरगर्म रुकन हैव बीन हाल्ड अप, जिन्हें अदालतों में पेश किया जाता है। अंडर सिमिलर ओमनियस चार्जेस, इसी तरह के बदशगुन इल्ज़ामात के तहत। ओमनियस का सिनोनिम है फोरबॉडिंग। टेररिज्म चार्जेस आर एन एक्सट्रीम ओवर रिएक्शन, दहशत गर्दी के जो इल्ज़ामात हैं ये एक इंतहा पसंदाना रद्द अमल है। टू पब्लिशिंग अ पोएम, एक पोएम के छापने पर। आर क्रिटिकल सोशल मीडिया पोस्ट, या एक तनकीदी सोशल मीडिया की पोस्ट लगाने पर। मोर ओवर, इसके अलावा द वे इन विच द पोएट वाज एप्रीहेंडेड,
کہ وہ طریقہ جس کے تحت شاعر کو اٹھایا گیا. اپریہینڈ کا مطلب گرفتار کرنا، اٹھا لینا جیسے پولیس اٹھاتی ہے. اینڈ لیٹر سرفیسڈ اور بعد میں اس کو سامنے لایا گیا. سرفیس کا مطلب سامنے لانا. اس کا سینونیم ہے امرج. اسپیکس آف دی ڈوبیس میتھڈس، یہ مشکوک طریقوں کے بارے میں بتاتا ہے. ڈوبیس کا مطلب ہوتا ہے ڈاؤٹ فل، مشکوک. دا اسٹیٹ امپلائز، جو ریاست استعمال کرتی ہے، انگیسٹ ڈسیڈنٹس، مخالفین کے خلاف. وائل سرکموینٹنگ ڈیو پروسیس، جبکہ اس کو قانونی طریقہ اپنانا چاہیے. ڈیو پروسیس کا مطلب ہوتا ہے ڈیو پروسیس آف لا، قانونی طریقہ. انسٹیڈ آف ہنٹنگ ڈاؤن ڈسیڈنٹ وائسز، مخالف آوازوں کو دبانے کی بجائے. اینڈ اکیوزنگ دیم آف سپریڈنگ وائلنس، اور ان کو تشدد پھیلانے کے الزام دینے کی بجائے. دا گورنمنٹ ڈز لٹل اباؤٹ دی سیکٹیرین اینڈ کریمنل گروپس، حکومت کو ان فرقہ وارانہ گروہوں کے متعلق کچھ کرنا چاہیے. whose actual bread and butter revolves around promoting hatred، جن کی دال روٹی نفرت کو ہوا دینے کے گرد گھومتی ہے. بریڈ اینڈ بٹر ایڈیم ہے جس کا مطلب ہوتا ہے دال روٹی، لولی ہوڈ، اور ریوال کا مطلب گھومنا. پروموٹنگ ہیٹڈ، نفرت کو ہوا دینا. دا اسٹیٹ شوڈ کنسیڈر ڈراپنگ دا ایکسٹریم چارجز لیولڈ اگینسٹ مسٹر شاہ، ریاست کو مسٹر شاہ کے خلاف لگائے گئے انتہائی سخت الزامات کو ہٹانا چاہیے. اینڈ لیٹ ہم ریٹرن ٹو ہز فیملی، اور اس کو اپنے خاندان میں واپس جانے دیا جائے. سیڈلی، افسوس کی بات یہ ہے، انسٹیڈ آف آنیسٹلی کنفرنٹنگ دا اکنامک اینڈ ادر ایشوز، معاشی اور دوسرے مسائل کا دیانتداری سے سامنا کرنے کی بجائے. کنفرنٹ کا مطلب ہوتا ہے سامنا کرنا، مقابلہ کرنا. دیٹ آر فیولنگ ڈسکنٹینٹ، جو مایوسی پھیلا رہے ہیں. فیولنگ کا مطلب ہوتا ہے انکریز، بڑھانا. ڈسکنٹینٹ، مایوسی. ان اے جے کے آزاد جموں کشمیر میں، گلگت بلتستان میں، بلوچستان میں، اینڈ ایلسویئر، اور کہیں پر. ان سے نمٹنے کی بجائے دا اسٹیٹ پریفرز ٹو ڈیل ود دا سمٹمس، ریاست جو ہے وہ علامات سے نمٹنے کو ترجیح دیتی ہے. اینڈ ناٹ دی کاز آف دی ملیز، بے چینی کے سبب کو نہیں. ملیز کہتے ہیں ان ایز، پریشانی، بے چینی. آفٹر ڈیکیڈز آف اپلائنگ فیلڈ پرسکرپشنز، اشروں ناکام نسخوں کے اطلاق کے بعد. اٹ از ٹائم فار نیو اپروچ، اب ایک نئی سوچ لانے کا وقت ہے، ایک نیا نقطہ نظر بنانے کا وقت ہے. ٹو الیویٹ پاپولر کنسرنس، تاکہ یہ جو مشہور تشویشات ہیں ان کو کم کیا جا سکے. الیویٹ کا مطلب ہوتا ہے ریلیف دینا، کم کرنا. اس کا سینونیم ہے ایز، آسانی پیدا کرنا.